अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम मुस्कान ज़ुबार है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, से उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों को मज़ीद लिए चलता हूँ आलिम इकबाल रहमतुल्लाह के सबक की तशरीह की तरफ, और यहाँ तक पेज नंबर 135 तक तफसीरी हुई थी, लेकिन हम पेज नंबर 136 की तरफ चलते हैं और यहाँ से आगाज़ करता हूँ। उनके मकान के दरवाजे गरीब व अमीर, अदना व आला सब पर खुले हुए थे। उनके मकान मतलब अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह के जो मकान थे, तो मकान के दरवाजे मतलब उनके घर के दरवाजे या हुजरे के दरवाजे, बैठक के दरवाजे, वो सब के लिए खुले थे। मतलब अमीर व अदना व आला, अमीर मतलब अमीर को कहते हैं, अदना मतलब जो गरीब हो और लोगों की निगाहों में गरीब हो, लेकिन ये तो अल्लाह ताला को पता होता है कि उनका मकाम अल्लाह ताला के यहाँ कितना बड़ा है। बहरहाल वो आला, आला भी मतलब यानी आला, आला लोग मतलब वो लोग जो बहुत बड़े हो, बड़े ओहदों पर फायज हो, तो उसकी तरफ भी इशारा है। मतलब सब लोग जितने भी थे सब के लिए खुले थे, न कोई हाजिब, मतलब इसमें कोई हाजिब वगैरह इसमें नहीं होता था। हाजिब के मानी है दरबान, कोई मुहाफिज, हिफाजत करने वाले को कहते हैं। दरबान भी चौकीदार को कहते हैं। न मुलाकात के लिए कार्ड भिजवाने की ज़रूरत, न तारुफ के लिए किसी वास्ते की हाजत, जो आता है कुर्सी खींच के बैठ जाता है। मतलब यानी जो लोग भी यहाँ पे आते थे तो उनके लिए कोई रोक टोक की बात नहीं थी, कोई रुकावट नहीं था, और किसी भी किस्म की रुकावट किसी के लिए मतलब नहीं थी। हर किस्म की रुकावट है मतलब वो यहाँ पे नहीं होती थी। तो इसी वजह से उनका दरवाज़ा हर किसी के लिए खुला रहता था, चाहे वो हाजिब हो मतलब दरबान हो, निगहबान हो, मतलब मुहाफ़िज़ हिफाजत करने वाला हो, चौकीदार हो, या दरबान हो। दरबान के मानी चौकीदार या पहरेदार हो, ले या हाजत मुला या किसी की कोई हाजत होती, तो किसी वास्ते की हाजत, जो आता है कुर्सी खींच के बैठ जाता है। और या तो कुर्सी खींचना, बैठ जाना मतलब कुर्सी ये अपनी तरफ मतलब वो लेके आना, या खींचना, ज़मीन पे खींचना और बैठ जाना, तो ये उनके लिए दरवाजे खुले होते थे। या तो खुद अपना तारुफ करवा देता है, या खुद अपना तारुफ, वो जो भी बंदा आता है वो बैठ जाता है और खुद या तारुफ करवा देता है, या कराता है, या खुद तारुफ कर देता है, या चुपचाप बैठा बातें सुनता रहता है। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह बातें करते करते थोड़ी देर के लिए रुकते हैं, थोड़ी देर के लिए मतलब थोड़ा वक्फा लेते हैं, तो उसकी तरफ तवज्जो फरमाते हैं और पूछते हैं, फरमाइए कहाँ से आना हुआ। वो अपना नाम बताता है, कोई हाजत होती है तो बयान कर देता है। मतलब ये वो फिर अपना मतलब बताते हैं, मतलब किस काम के लिए कि किस काम के लिए वो आए हुए हैं, तो वो अपना मतलब बता देते हैं, और फिर मतलब बता देने के बाद क्या करते हैं, जो हाजत होती हैं तो वो बनकर बयान कर देता है। डॉक्टर मोहम्मदीन तासीर कहते हैं कि एक रात को मैं डॉक्टर साहिब की खिदमत में हाजिर था। मतलब ये डॉक्टर जो मोहम्मदीन तासीर है, ये कौन थे? ये असल में डॉक्टर दीन मोहम्मद तासीर जो थे वो एक अदीब भी थे और शायर भी थे, और साथ साथ नक्काद भी थे। नक्काद मतलब ये तनकीद करने वाले, अदीब अदब लिखने वाले। यहाँ पे अदब लिखने वाले से मुराद क्या है? मतलब नावल लिखना हो, दास्तान लिखनी हो, या इसी दास्तान लिखने का काम हो, या इसी तरह अफसाने हो, शायरी हो, तो जो भी मैदान हो उसको मतलब अदीब कहते हैं, अदब लिखने वाला। तो के मतलब कहना क्या चाहते हैं कि एक रात को मैं डॉक्टर साहब की खिदमत में हाजिर था। कुछ और लोग भी बैठे थे कि एक शख्स जिसके सर के बाल बढ़े हुए थे, बड़े मतलब ज़्यादा थे, और कुछ बदहवास मालूम होता था। बदहवास मतलब परेशान या बेचैन, जो अपने होश में ना हो, उसको बदहवास कहते हैं। आया और सलाम करके बैठ गया। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह कुछ देर के बाद उसकी तरफ मुतवज्जि हुए और कहने लगे, फरमाइए कहाँ से तशरीफ़ लाए? वो कहने लगा, यूं ही आपसे मिलने चला आया था। खुदा जाने अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने उसके चेहरे से क्या मालूम कर लिया कि उसने खाना नहीं खाया या कोई और बात थी। बहरहाल उन्होंने पूछा, खाना खाइएगा? उसने जवाब दिया, जी हाँ, खिला दीजिए। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने अली बख्श को बुला के कहा। अली बख्श जो थे वो अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के नौकर थे, और उनका अरसा जो था वो ज़्यादा गुजरा था, तो अली बख्श उनके नौकर थे। तो फिर मतलब वो खाना अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने बख्श को बुला के कहा, उन्हें दूसरे कमरे में ले जाके खाना खिला दो। ये सुनकर वो कहने लगा, मैं खाना यहीं खाऊंगा, यहीं मतलब इसी जगह पे खाऊंगा। गरज अली बख्श ने वहीं दस्तरखान बिछाकर उसे खाना खिलाया। वो खाना खा के भी न उठा और वहीं चुपचाप बैठा रहा।
رات اچھی خاصی ہو چکی تھی یا اچھی خاصی جا چکی تھی، مطلب رات کا وقت زیادہ گزرا تھا، اس لیے میں اس لیے میں اسے وہیں چھوڑ کے گھر چلا آیا۔ تو مطلب یہ ڈاکٹر محمد دین تاثیر کہتے ہیں کہ میں اس جگہ سے علامہ اقبال رحمۃ اللہ کے مطلب حجرے سے میں تو چلا آیا، لیکن پھر کیا کہتے ہیں کہ دوسرے دن علامہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے سب سے پہلے یہ سوال پوچھا کہ کیوں ڈاکٹر صاحب، رات جو شخص آیا تھا اس کا کیا ہوا؟ کہنے لگے تمہارے جانے کے بعد میں نے اس سے کہا کہ آپ سو جائیے، لیکن وہ کہنے لگے کہ آپ کے کمرے میں، لیکن وہ کیا کہنے لگے؟ وہ کہنے لگے کہ آپ کے کمرے میں، لیکن وہ کہنے لگا کہ آپ کے کمرے میں ہی پڑا رہوں گا، مطلب اسی جگہ پہ میں سو جاؤں گا۔ اور پھر چنانچہ علی بخش نے میرے کمرے کے دروازے کے ساتھ اب اسے چارپائی بچھا دی، صبح سویرے اٹھ کر وہ کہیں چلا گیا۔ مطلب یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک مہربانی بھی ہوتی ہے کہ اگر کسی کے حجرے میں آج کل اگر کوئی ایسا بندہ ہو یا کوئی ایسا امیر ہو، تو یہ تو مجھے نہیں معلوم، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ کسی غریب کو بالکل اپنے گھر کے یا اپنے مطلب حجرے کے اندر بالکل چھوڑتے نہیں ہیں، اور ان کو کہتے ہیں کہ ہاں مطلب اگر وہ وہاں پہ کچھ دیر رکتا ہے تو اس کے بعد ان کو وہاں سے دفع کیا جاتا ہے۔ اور کیونکہ ظاہری بات ہے کہ زیادہ تر لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں، وہ اپنے گھر پہ یا اپنے دروازے پہ یا اسی طرح حجرے کے دروازے پہ کسی کو نہیں چھوڑتا، اور وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ مثلا ان ایسا نہ ہو کہ ان کی طرف سے ہمیں کوئی نقصان نہ پہنچائے یا یہ ہو جائے وہ ہو جائے، تو یہ بات بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ زیادہ تر لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ امیر لوگ جو ہوتے ہیں تو وہ ان کے دلوں میں وہ نفرت کا مطلب مادہ بھی ہوتا ہے، وہ نفرت بھی کرتے ہیں، غریب لوگوں سے نفرت بھی کرتے ہیں۔ اور کچھ لوگ تو میں نے یہاں تک بھی دیکھے ہیں کہ اگر کوئی امیر ہے تو وہ مطلب وہ اپنی گاڑی تک کسی کو بھی نہیں چھوڑتے، مطلب اگر وہ کوئی بھیک مانگتا ہے تو اس کو مطلب دفع کیا جاتا ہے۔ اور ظاہری بات ہے کہ ایک سوچ تو انسان کی ہی ہوتی ہے، یہاں پہ بہت ساری سوچ جو ہوتی ہے انسان کے، جو خیالات آ رہے ہوتے ہیں وہ بھی بہت سارے خیالات آتے ہیں کہ ان کو اس لیے ہم بگاتے ہیں، دفع کرتے ہیں تاکہ وہ مزید مطلب کسی سے کچھ نہ مانگے اور وہ اپنے لیے کچھ کمانے لگ جائیں، یہ بات بھی تو ذہن میں آتی ہے۔ لیکن ایسے لوگ بھی میں نے دیکھے ہیں کہ وہ مثلا اپنی گاڑی کے قریب بھی کسی کو مطلب ٹکنے نہیں دیتا، اور ساتھ ساتھ وہ دوسرے لوگوں سے نفرت بھی کرتے ہیں۔ نفرت کا جذبہ بھی کچھ لوگوں کے اندر بدر جہاں موجود ہوتا ہے، وہ پیسوں کو دیکھتا ہے، اپنی گاڑیوں کو دیکھتا ہے، اور اپنی شان کو دیکھتا ہے، اپنی شان و شوکت کو دیکھتا ہے۔ اسی وجہ سے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے قریب کسی کو آنے نہیں دیتا ہے۔ تو یہ تو بس ہر انسان کی سوچ ہوتی ہے، جو بندہ مطلب زیادہ ایجوکیٹڈ ہو جاتا ہے، جو زیادہ تعلیم یافتہ ہو جاتا ہے، تو ان کی سوچ جو ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کھول کے مطلب رکھ دیتا ہے، تو ان کے اندر عاجزی بھی آ جاتی ہے۔ اور جو ایجوکیٹڈ ہو جاتا ہے تو ان کے اندر زیادہ تر لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے ایجوکیشن حاصل کیا، ہم نے مطلب تعلیم حاصل کی تو ہمیں کوئی ملازمت نہیں ملی۔ ملازمت ہر انسان کو ملتی ہے، لیکن انسان کی سوچ لمیٹڈ ہوتی ہے، انسان کی سوچ ان لمیٹڈ ہونی چاہیے۔ اگر میں یہ ایک بات بتا دوں کہ مجھے ابھی تک مطلب سرکاری نوکری نہیں ملی، مجھے مطلب گورنمنٹ کی جاب مجھے نہیں ملی، تو میرے اندر کوئی خامی تھی۔ خامی اس وجہ سے تھی کہ جتنی محنت کی ضرورت تھی اتنی محنت میں نے کی نہیں، تو لہٰذا اسی وجہ سے مجھے ابھی تک مطلب کوئی سرکاری نوکری نہیں ملی۔ اسی طرح بہت سارے لوگوں کو ملی ہے، لیکن میرے جو دوست ہیں، میرے جو کولیگز ہیں، میرے مطلب بہت سارے لوگ ان کو مطلب نوکری ملی ہے، سرکاری ٹیچنگ کی نوکری ملی ہے، پڑھانے کی نوکری ملی ہے، لیکچرر بن گئے ہیں، لیکن میں ابھی تک نہیں بنا کیونکہ میں نے اتنی محنت نہیں کی تھی جتنی محنت ان کے لیے چاہیے ہوتی ہے۔ تو یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہاں پہ مطلب لگا ہوا ہوں، یہ اللہ تعالیٰ کی ایک مہربانی ہے کہ ویڈیوز بنا رہا ہوں۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہو سکتی ہے کہ اگر یہ میرا چینل اگر یہ مشہور ہو گیا تو اس کی وجہ سے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس سے بھی بہت زیادہ مطلب پیسے کما سکتا ہوں۔ ابھی تک تو مطلب اتنے نہیں مل رہے ہیں، بالکل مطلب نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ، مطلب کچھ نہ ہونا کچھ ہونے کے لیے بہتر ہے۔ تو بہرحال
कहना ये चाहता हूँ कि हर इंसान को एजुकेटेड बनना चाहिए। ज़्यादातर लोग कहते हैं कि हमें नौकरी नहीं मिली, नौकरी अगर ना मिली तो अल्लाह ताला ने हर इंसान को दिमाग अता कर रखा हुआ है, काबिलियत अल्लाह ताला ने हर इंसान के अंदर रखी हुई होती है। तो वो अपनी काबिलियत के बलबूते पर वो मतलब फ़ेसबुक पेज खोल सकता है, बना सकता है, व्लॉगिंग व्लॉगिंग कर सकता है, यूट्यूब चैनल वो मतलब बना सकता है, उसपे वीडियोज़ अपलोड कर सकता है, टिकटॉक वीडियोज़ वो बना के अपलोड कर सकता है। टिकटॉक वीडियोज़ ऐसी होनी चाहिए जिसमें किसी को मतलब उस बात समझाने के लिए या कोई अच्छी-सी बात हो, वो कहना शुरू करते हैं, तो वो भी मतलब बहुत ज़्यादा आगे बढ़ सकता है। तो ये अल्लाह ताला की एक मेहरबानी होती है, लेकिन हम इंसान कभी-कभार लिमिटेड बनने की कोशिश करते हैं। हम मतलब कुएँ के मेंढक बनने की कोशिश करते हैं, तो इसी वजह से हम आगे नहीं जा पाते। तो ये भी मतलब एक सोच होती है इंसान की, तो इसी वजह से अभी अज़ानें भी हो रही हैं, मैं गुनहगार भी हो रहा हूँ। तो यहाँ तक तो ये तशरीह मैं कर चुका हूँ कि वो उठकर कहीं और चला गया, तो यहाँ तक ये इतना काफ़ी है। मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इसके बाद आप इस इन वीडियोज़ को शेयर भी करते जाएँगे और साथ-साथ आप अपने कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार भी करेंगे। और तब तक के लिए हमें भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ताला हम सबका हामी नस्र हो, अल्लाह ताला हम सबको दुनिया और आखिरत में जान में कामयाब करे। तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।